स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 7 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। अमेरिकी इलेक्शन में डोनाल्ड ट्रंप की शानदार कामयाबी। सदर बनते ही कहा, नई जंग शुरू करने के बजाय जारिया जंगे कर दूंगा खत्म। कमला हैरिस ने अपनी शिकस्त की तस्लीम, इलेक्शन मुहिम में साथ देने वालों का अदा किया शुक्रिया, साथ ही ट्रंप को फोन पर राब्ता करते हुए पेश की मुबारकबाद। अमेरिकी इलेक्शन में हैदराबादी नबीला सैयद की भी हुई तारीखी जीत। वहीं गजा व अमेरिकी पॉलिसी में मुबाहिसों के दरमियान मुस्लिम उम्मीदवारान राशिदा तलैब और इल्हान उमर दोबारा मुंतखब। ट्रंप को उनके बयानात के हिसाब से जांचा जाएगा। ट्रंप के कामयाब होने पर हमास का पैगाम। ट्रंप ने कहा था, बतौर अमेरिकी सदर गजा जंग को चंद घंटों में रुकवा दूंगा। कांग्रेस कायदीन मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी ने ट्रंप को जीत पर दी मुबारकबाद। वहीं कमला हैरिस को नेक ख्वाहिशात का भी किया इजहार। जंग में जिल्लत अमेज नाकामी के बाद इसराइल ने अपनी रिजर्व डिवीजन को गजा से बुला लिया वापस। गुज़िश्ता 24 घंटों में गजा व लेबनान में 21 इसराइली फौजी जख्मी। जल रहा इसराइल। हसन नसरल्लाह के चहलुम के मौके पर हिजबुल्लाह ने इसराइल पर कर दी मिसाइलों की बारिश। इसराइली बस्तियों समेत फौजी अड्डों को बनाया निशाना। वहीं बेन गुरियन एयरपोर्ट बंद, हर तरफ मची तबाही। सह्यूनी फौज हिजबुल्लाह से बरहरास्त टकराने की नहीं रखती सलाहियत। हिजबुल्लाह चीफ शेख नईम कासिम का बयान, कहा, हमारे हजारों फौजी इसराइल से लड़ने को तैयार। इसराइल में बेमिसाल अफरा तफरी। इसराइली डिफेंस मिनिस्टर की बरतरफी के खिलाफ इसराइल में फूट पड़ा एहतजाज। कुछ सियासतदानों समेत मुजाहिरीन की पुलिस से झड़प, मुमकिना फौजी बगावत की भी इत्तला। अमित शाह की मौजूदगी में मुसलमानों के कत्लेआम की धमकी देकर नफरत फैलाने वाले बीजेपी लीडर व एक्टर मिथुन के खिलाफ एफआईआर दर्ज। साल 2019 में सड़क को वुसअत देने के नाम पर घरों की मिसमारी। बुलडोजर कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट ने की योगी सरकार की सरजनिश। 25 लाख मुआवजा अदा करने का दिया हुक्म। जेपीसी ने न सिर्फ मुख्तलिफ मरकजी वजारतों व महकमे बल्कि गैर मुतालिका तंजीमों से भी राय की तलब। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जेपीसी के रवैये पर तशवीश। वक्फ तरमीमी बिल पर जवाबित की खिलाफ वर्जी का लगाया इल्जाम। जम्मू कश्मीर असेंबली में आर्टिकल 370 की तजवीज़ पर बीजेपी अरकान की जबरदस्त हंगामा आराई। एनसी लीडर्स के साथ हाथापाई की भी खबर, कई अरकान जख्मी। मेरा शोहर जम्मू कश्मीर में ला सकता है अमन। ताहयात जेल की सजा काट रहे यासीन मलिक की अहलिया का राहुल गांधी को खत। बीजेपी हुई बरहम। स्मृति ईरानी ने कहा, दहशतगर्द गांधी खानदान से मांग रहे मदद। महाराष्ट्र में महाविकास अखाड़ी का मैनिफेस्टो जारी। पार्टी कायदीन की शिरकत। राहुल गांधी ने कहा, ये नजरियाती लड़ाई बीजेपी और आरएसएस व इंडिया अलायंस के दरमियान। महाराष्ट्र में इत्तेहाद इंडिया ने तेलंगाना व कर्नाटक के तर्ज पर गारंटियों का किया ऐलान। कांग्रेस सदर ने पीएम मोदी से पूछा, 10 सालों में आपने कितनी गारंटियां निभाई। बीजेपी 2 बरादरियों में दरार पैदा करने की कर रही कोशिश। महाराष्ट्र में इंतखाबी रैली से अकबरुद्दीन ओवैसी का खिताब। समाज को मुत्तहिद करने के लिए काम करने सियासतदानों पर दिया जोर। मुस्लिम मुखालिफ बयानात के लिए मशहूर महाराष्ट्र के ठाणे से एमएलए गीता जैन को भाजपा से नहीं मिला टिकट, तो नाराज गीता जैन ने सीएम योगी के बयान को करार दिया फिरका वाराना। सलमान खान को मिल रही धमकियों के दरमियान अब बॉलीवुड किंग कहे जाने वाले शाहरुख खान को भी मिली जान से मारने की धमकी। फोन पर 50 लाख का किया मुतालिबा। धमकी देने वाला शख्स रायपुर से गिरफ्तार। हज़रत मौलाना सैयद शाह गैसुदराज हुसैनी खुसरो बाबा साहब सज्जादा नशीन दरगाह गुलबर्गा शरीफ का 79 साल की उम्र में इंतकाल। बाद नमाज मगरिब नमाज जनाजा इहाते दरगाह में ही तदफीन। कर्नाटक मिनिस्टर प्रियांक खरगे और इमाम सुप्रीमो असदुद्दीन ओवैसी ने भी मरहूम के घर पहुंचकर
پیش کی تعزیت۔ راہل گاندھی کی ذات پر بی جے پی فلو لیڈر مہیشور ریڈی کا ریمارک۔ تلنگانہ کانگریس صدر مہیش کمار گوڑ کا شدید رد عمل، کہا راہل گاندھی کی ذات ملک کی ذات ایک ہی۔ تلنگانہ بی جے پی کا اسلاموفوبک ٹویٹ، کاسٹ سینسس پر راہل گاندھی کو ایک مسلم کے طور پر کیا پیش، لکھا جاتی مین وہ جو اپنی ذات نہیں جانتا لیکن کاسٹ سینسس کی کرتا ہے بات۔ LNT میٹرو ریل حیدرآباد کا ڈیجیٹل اقدام۔ حیدرآباد میٹرو نے ہندوستان کا پہلا RSC پر مبنی ٹکٹنگ سسٹم کیا شروع، میسیجنگ ایپ کے ذریعے ٹکٹ بکنگ۔ حیدرآباد میں تیزی سے پھیل رہی سائبر کرائم کی وارداتیں، سٹی پولیس کمشنر CV آنند نے کیا انکشاف، سائبر کرائم کیسز میں اس سال ہوا 24% اضافہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت میں 1300 روپے کی بھاری گراوٹ، قیمت 79,000 روپے، 22 کیرٹ 72,000 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 930 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ۔ شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، SIM کارڈ کا فری گفٹ۔ اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔